वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे सियासत के हवाले से। सियासी सूरत हाल पे एक दो इश्यूज़ जो हैं अपोजिशन और हुकूमत को लेके, उनमें काफ़ी इस वक्त हम कह सकते हैं कशीदगी नज़र आ रही है। एक तरफ तो तीरा का मामला है। तीरा से जो नकल मकानी हुई उसके ऊपर तनकीद और सवालात जब उठे, तो अब लग ये रहा है कि चाहे सूबाई हुकूमत हो चाहे वफाकी हुकूमत हो, दोनों ही जो हैं वो ये ज़िम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है कि ये फ़ैसला ऑपरेशन का और नकल मकानी का किसने किया। बार बार वफाकी हुकूमत की तरफ से ये बात की जा रही है कि वहाँ कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा और ना उसका फ़ौज ने या वफाकी हुकूमत ने ऐलान किया है। इसी तरह जो सूबाई हुकूमत है वो भी कह रही है, उनका कहना ये है कि ये जो ऑपरेशन है ये वफाकी हुकूमत और फ़ौज की मर्ज़ी से हो रहा है और मना करने के बावजूद सूबाई हुकूमत के कहने पे हो रहा है। बल्कि सुहेल आफरीदी साहब जो खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया है कि अगर हुकूमत ने अपना बयान वापस नहीं लिया और उस पर माफ़ी नहीं मांगी तो वो एक जिरगा बुलाएंगे और फिर उस जिरगे में वो बात पूछेंगे जो वहाँ के रहने वाले हैं मुतासरीन से कि ये फ़ैसला कैसे और किसने किया। हुकूमत वफाकी जो है उसकी तरफ से पहले भी आ चुके हैं प्रेस स्टेटमेंट्स। आज भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी उसमें इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अता तारड़ साहब, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ये बैठे हुए थे, उनके साथ इख्तियार वली साहब भी थे, वो भी एडवाइज़र हैं टू द प्राइम मिनिस्टर। और उन्होंने एक दफ़े फिर ये बात दोहराई कि तीरा की जो वादी है उसमें कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा और ना वफाकी हुकूमत या फ़ौज की तरफ से ये ऑपरेशन जो है वो हुआ, ऐलान हुआ है। ख्वाजा आसिफ साहब ने ये भी कहा कि वहाँ 500 के करीब जो है TTP के लोग हैं और उन्होंने कहा कि सूबाई हुकूमत और जिरगे ने ये फ़ैसला किया था कि नकल मकानी होगी और उसके बाद ही लोग वहाँ से हिले हैं। बार बार उन्होंने अपने आप को और फ़ौज को इससे दूर किया है। इसके साथ साथ हम इस पर भी बात करेंगे कि एक दफ़े फिर 8 फरवरी के हवाले से अपोजिशन हो और ख़ास तौर पे जो एक इत्तेहाद है अपोजिशन का TTAP, उन्होंने भी ये ऐलान किया है कि 8 फरवरी को एहतजाज की कॉल दी हुई है और उसको वो वापस लेने को तैयार नहीं है। बल्कि महमूद खान अचकज़ई साहब ने तो ये भी कहा कि वो सोच रहे हैं कि जेल भरो तहरीक जो है वो शुरू की जाए। दूसरी तरफ हुकूमत जो है वो ये बार बार कह रही है कि ये कोई एहतजाज कामयाब नहीं होगा, बल्कि राना सनाउल्लाह साहब ने तो यहाँ तक कहा है कि जब भी ये एहतजाज होगा तो उसके बाद जब अपोजिशन जो है वो एक दफ़े ये एहतजाज करके अपना शौक़ पूरा कर ले तो मुज़ाकरात जो होने हैं उस पर भी तभी बात होगी। और तीसरा ज़िक्र करेंगे हम बसंत के हवाले से, जो पंजाब हुकूमत की कुछ अनाउंसमेंट्स या फ़ैसले सामने आए हैं। इन सब इशू बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं शेर अली अरबाब साहब, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और हमें ज्वाइन करेंगी आमना हसन शेख साहिबा, रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। जी शेर अली अरबाब साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, तीरा के मामले पर बार बार वफाकी हुकूमत कह रही है कि ना तो उन्होंने कोई ऑपरेशन का ऐलान किया, ना उन्होंने कहा कि लोग नीचे आए नकल मकानी करें, बल्कि इख्तियार वली साहब ने तो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में यहाँ तक कहा कि ये जो आपकी सूबाई हुकूमत है उसने पैसे हथियाने के लिए ये सारा किया, जिरगा बुलाया, ऑपरेशन का ऐलान किया कि कैबिनेट में से पैसे अप्रूव करवाएं और फिर वो जो पैसे हैं ऑब्वियसली वो ये कह रहे थे कि खर्च करते वक्त लोग उसमें से हिस्सा लेंगे। बड़ा इंतहाई गैर जिम्मेदाराना बात है, इंतहाई कहते हैं ना कॉन्डिसेंडिंग बात है। तीरा में ऑपरेशन का या ISPR के प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में भी देख लें और ये ख्वाजा आसिफ के फ्लोर के ऊपर कुछ अर्सा पहले की बात देख लें। देखें, जब सिक्योरिटी जो है ना इसमें मतलब बड़ा, इसको एक तो ये है कि इसके ऊपर काफी कुछ अर्से, कुछ हफ्तों से इस पे बात चल रही है। बड़ा इसका बड़ा ठीक ठाक सीधा हल है, वफाकी हुकूमत थोड़ा सा अपनी अना से नीचे उतरे।
ہم نے ایک پیس جرگہ کیا نہیں صوبائی سر، بٹ اسمبلی میں. اس میں صوبائی حکومت کا کیا رول رہا ہے؟ معاف کریے گا میں آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں، بٹ سر صوبائی حکومت کا بھی کردار یا جو رول رہا ہے اس میں وہ کوئی واضح نہیں ہے. آپ لوگوں کا ڈی سی جو تھا یا جو وہاں تعینات ہوئے تھے گورنمنٹ آفیشلز، وہ بھی اس جرگے کا حصہ تھے. آپ لوگوں نے پیسے بھی اس کے لیے ایلوکیٹ کیے. تنقید آپ پہ بھی ہو رہی ہے. میں بتاتا ہوں آپ کو. دیکھیں، اس کا بڑا سمپل حل تھا. صوبائی حکومت کے ساتھ بیٹس تھی کہ جی یہاں پہ دہشت گرد ہیں، ہم آپریشن کرنا چاہتے ہیں اور اس کے یہ جو ہے محرکات ہوں گے، ہم یہ کریں گے، آپ لوگ یہ کریں گے. آپ کو یہ پتہ ہے 2 دفعہ یا غالباً 3 دفعہ صوبائی حکومت نے چیف منسٹر نے اپیکس کمیٹی میں کے لیے خط لکھا کہ یہ اس اپیکس کمیٹی پہ بات کرتے ہیں. اپیکس کمیٹی میں نہیں آئے. صوبائی حکومت صوبائی اسمبلی نے سیکیورٹی کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی پیس جرگے کے بعد اس پہ خط لکھا. اس طرح جو آپ کہہ رہی ہیں نا کہ ایلوکیشن ہوئی ہے، جب ایک آپریشن کے تحت نقل مکانی ہوئی، بیکاز آپ جرگہ دیکھ لینا، جرگے میں ڈپٹی کمشنر کے علاوہ نہ کوئی الیکٹڈ وہ ہے، نہ کوئی صوبائی حکومت کا ایز سچ جو ہے جو کیبنٹ منسٹرز ہیں ان میں سے نہ کوئی علاقے کا ایم پی اے، نہ ایم این اے، کوئی. سو اپنی طرف سے جب جرگے کرتے ہیں اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیے بغیر، اور جب اس کا فال آؤٹ آتا ہے تو اب ان کو خیال آیا کہ نہیں، ہم یہاں پہ کوئی آپریشن نہیں کر رہے. دیکھیں، یہ چیز جو ہے اس کے اوپر ڈاکومنٹیشن خطوط موجود ہیں جو کہ چیف سیکرٹری کو لکھے گئے ہیں ان کی طرف سے کہ جی آپ کائنڈلی جو نقل مکانی ہے اس کے لیے بندوبست کریں بیکاز آپریشن ہونے جا رہا ہے. سو ٹھیک. ایشو یہ ہے کہ ابھی بھی بیکاز یہ ایک ٹیسٹ کیس ہے. اگر تیرا کو پراپرلی میچورٹی کے ساتھ اور یہ ادارے جو ہیں سیاسی جماعت نہ بنے اور پراپر ایک پروفیشنل محکمہ ادارہ بن کے صوبائی حکومت کے ساتھ بیٹھ کے چیزیں طے کر کے آگے لے کے جائیں تو آگے جو مزید دہشت گردی کے حوالے سے جو ایشوز ہیں اس کا جو ہے اس کو ایڈریس کیا جا سکتا ہے. ورنہ یہی سیاست چلتی رہے گی اور نقصان ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو ہمیشہ سے رہا ہے صحیح. پختونخوا کے لوگوں کو ہوگا. بالکل ٹھیک. آمنہ شیخ صاحبہ، آپ نے سنی شیر علی ارباب صاحب کی بات. ایک دفعہ وہ پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فیصلہ آپریشن کا جو ہوا تھا جرگے میں اس میں ملٹری بھی انوالو تھی اور یہ کہ صوبائی حکومت کی ریپریزنٹیشن بقول ان کے نہیں تھی. اب مگر وفاقی حکومت بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ کوئی آپریشن کال ہی نہیں ہوا. دیکھیے وہاں پہ جو چیزیں ہو رہی ہیں وہ بھی دین اگین دیٹ از آلسو پارٹ. آپ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہر چیز کے اندر صرف تنقید کی جائے. آپ تنقید تو ہر چیز پہ نہیں کر سکتے نا. آپ ہر چیز کے اوپر اگر ایشو بنائیں گے تنقید کریں گے. ہاں اگر یہ لوگ ہمیں اس کے اوپر پازیٹیو انپٹ دیتے جی آپ اس طرح نہ کریں اس طرح نہ کریں یہ بہتر ہے، یہ تو ہم ہمیشہ اوپن ڈور پالیسی رکھتے ہیں ان کے لیے. لیکن اگر انہوں نے صرف تنقید کرنی ہے اس وقت وہاں پہ ہمارے پاس کیا آپشنز اویلیبل ہیں یہ بھی تو ہمیں دیکھنا پڑے گا نا کہ اس چیز کے اس طرح کی ایک پرابلم ارائز ہوئی ہے یہاں پہ ہمارے پاس کیا آپشنز اویلیبل ہیں. اف وی ڈونٹ ہیو اینی آپشنز اویلیبل تو اسٹیٹ کو کچھ تو کرنا ہے نا. اسٹیٹ اپنا ایکشن تو لے گی. بالکل صحیح. جی آمنہ صاحبہ معاف کریے گا، آئی ہیو ٹو ٹیک اے شارٹ بریک ہے. ناظرین یہاں پہ لیتے ایک بریک، ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں شیر علی ارباب صاحب سے اور آمنہ حسن شیخ صاحبہ سے. جی شیر علی ارباب صاحب، سر اب یہ تو کلیریفائی کر دیں کہ وہ جو ڈی سی صاحب اس جرگے میں موجود تھے کیا وہ آپ کی حکومت کے نمائندہ تھے اور واز ہی ایکٹنگ انڈیپینڈنٹلی آف دا پروونشل گورنمنٹ؟ دیکھیں، آپ کو پتا ہے جو فارمر فاٹا ہے ابھی بھی وہاں پہ کالا قانون جو ہے اپنا ایکشن نیٹ وہ انیکٹ ہے. تو وہاں پہ فارمر فاٹا میں ابھی بھی لیڈ جو ہے وہ ملٹری کی ہے. سو اگر ملٹری کوئی اپنا جرگہ بناتی ہے اور تو اس کے اندر جو ہے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جو ہے اس کو وہ لوگ شامل کرتی ہے. بیسک بات یہ ہے، بیسک بات ابھی جو انہوں نے کہا نا اسٹیٹ جو ہے وہ صرف ایک محکمہ ادارہ نہیں ہوتا. اسٹیٹ صوبائی حکومت بھی اسٹیٹ کا حصہ ہے جس طرح وفاقی حکومت ہوتی ہے. صوبائی اسمبلی بھی ہے جس طرح نیشنل اسمبلی ہوتی ہے. وہی والی بات ہے کہ یہاں پہ جان بوجھ کے چیزیں جو ہے کنفیوژن کی طرف لے جا رہی ہیں بیکاز شروع میں آپریشن سب سے بڑا ایشو، سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ
वफाकी हुकूमत और ख़ासकर जो हमारे मिलिट्री हैं, वो नहीं चाहते कि वो सूबाई हुकूमत के साथ बैठ के इस चीज़ को एड्रेस करें। उन्होंने एक बड़ा सही। खतरनाक बयानिया बनाया हुआ है कि ये जो दहशतगर्दी के सहूलतकार हैं और ये जो सिंपैथाइजर्स हैं और ब्ला ब्ला ब्ला, इनसे भूल गया है कि देयर वाज अ नेशनल सिक्योरिटी पार्लियामेंट्री कमेटी ऑन नेशनल सिक्योरिटी, जिसमें उस वक्त के आर्मी चीफ और उस वक्त के DGI थे हमारे हुकूमत में भी, और जब हमारी हुकूमत चली गई, रिजीम चेंज हो गया, तो इनकी हुकूमत में भी उनका जो भी काम था, आबादकारी थी या मुज़ाकरात था या जो था, उसको एंडोर्समेंट दी जा चुकी है। तो अगर हम दहशतगर्दी के गर्दों के सहूलतकार हैं, तो ये लोग भी हैं। अब ऊपर कमांड बदल जाती है और फिर ठीक। डायरेक्शन कंप्लीटली 180 डिग्री चली जाती है, तो इसमें तो हमारी गलती नहीं है, बिकॉज हम जो है यहाँ पे सफर कर रहे हैं। अटक के उस पार जितने भी सूबे हैं उनको ये इशू है नहीं, ये इशू हमारा है। और और ये अभी से नहीं है, ये हमेशा से है, बिकॉज यहाँ पे बफर जोन था, ये जो हमने अफगान जिहाद में हम लोग इस्तेमाल हुए, उसके बाद वॉर एंड टेरर में हम इस्तेमाल हुए, अब यहाँ पे होगा इशू। ये अगेन एक बड़ा ही गलत वो बनाया जाता है। हमने ये कभी नहीं कहा सही। कि जी सर मैं हम दहशतगर्दी हाँ। के, हाँ, एक आखिरी पॉइंट, हमने ये कभी नहीं कहा कि जी हम ऑपरेशंस के सरीहन खिलाफ हैं। हमने ये नहीं कहा। ये तो ऑब्वियसली अगर यहाँ कहीं पे मिलिटेंट्स होंगे, उनको फ्लश आउट करने के लिए ऑपरेशन होगा, लेकिन इस दफा ऑपरेशंस ऐसे हों जिसमें स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व हों, ताकि हर एक चीज को देखा जा सके। बिकॉज हमने माजी में भी देखा है, जहाँ पे विल होता था वहां पे ऑपरेशन के थ्रू चीजें क्लियर हो जाती थी, जहाँ नहीं होता था 5-5-6 ऑपरेशन हो जाते थे और चीजें उसी तरह रहती थी। तो हम चाहते हैं कि ये रिपीट ना हो बिल्कुल ठीक। और चीजें सर जो अब आई हैव टू गेट जी। सर प्लीज आमना साहिबा, एक तरफ तो ये ऑपरेशन की बात है और दूसरी तरफ फरवरी 8 को एहतजाज ऑपोजिशन ने कॉल किया हुआ है। क्या इस दफे भी आप लोग उनको एहतजाज करने से रोकेंगे? देखिए, इन्होंने कहा कि मिलिटेंट्स हो तो हम चाहते हैं ऑपरेशन हो, लेकिन स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व हो। अब मुझे ये बताएं कि स्टेक होल्डर्स ये किसको कह रहे हैं? स्टेक होल्डर्स तो पाकिस्तान की आवाम है। मेरे ख्याल में पाकिस्तान में होने वाले हर एक्शन, हर ऑपरेशन के अंदर सबसे बड़ी स्टेक होल्डर पाकिस्तान की आवाम है, क्योंकि जब हमारे मुल्क के अंदर इस तरह के खवारिज, इस तरह के लोग जब आ जाते हैं और उनसे जो उनके एक्शन से नुकसान होता है, तो वो पाकिस्तान की आवाम का होता है, पाकिस्तान के बच्चों की जाने जाती हैं, वो किसी भी सूबे में हो, किसी भी कोने में हो। तो इसलिए हम अब इनसे जाके तो इजाजत नहीं लेंगे या इनके ऑन बोर्ड होने का इंतजार तो नहीं करेंगे, क्योंकि ये तो वो लोग हैं जिन्होंने, जब हमारे बच्चे शहीद हुए वे बलूचिस्तान में पड़े हुए थे, तो इनका लीडर कहता था कि मैं ब्लैकमेल नहीं हूंगा, ही डिडंट इवन बॉदर टू गो देयर। तो ये लोग तो अब हमें नहीं बता सकते तो कि आमना ऑपरेशन साहिबा, कब क्या होगा। आप ये कंफर्म इस वक्त कर रही हैं कि ऑपरेशंस जो खैबर पख्तूनख्वा में होंगे वो सूबाई हुकूमत की मर्जी के बगैर होंगे? देखिए, मैं ये कंफर्म नहीं कर रही, लेकिन मैं ये कह रही हूँ कि अगर जरूरत पड़ी तो यकीनन सूबाई हुकूमत की मर्जी के बगैर होंगे, क्योंकि पाकिस्तान की आवाम की, पाकिस्तान के बच्चों की जान बहुत जरूरी है। आपको ये बड़ी अच्छी तरह पता है कि पहले जब ये बात हुई थी ऑपरेशंस के ऊपर, आज से 6 से 7 महीने पहले भी जब बात हुई, जब अली अमीन गड्डापुर साहब चीफ मिनिस्टर थे, उन्होंने इस बात की गारंटी भी ली कि जी मैं टॉक्स करूंगा और मैं बातें सब कुछ ठीक कर दूंगा और मैं मुज़ाकरात कर लूंगा। वो मुज़ाकरात के कुछ राउंड्स भी हुए, उसके बाद कुछ दिन बाद दोबारा एक अटैक हुआ, वो सारा कुछ हमने देखा हुआ है। सो क्या हम इनके पर्सनल एजेंडा के ऊपर तो इस वक्त तीरा में ऑपरेशन हो रहा है? मैं आपको एक और चीज क्लैरिफाई कर दूं, फिर मैं उस पर भी आती हूँ कि हमने ये भी देखा कि जिस वक्त कराची के अंदर गुल प्लाजा में आग लगी, तो इन्हीं की पार्टी के तमाम रहनुमा टीवी पे आए और उन्होंने कहा जी क्या फर्क पड़ता है अगर सूबे में आग लगी थी, वफाक को चाहिए था रिलीफ देती। तो इसी तरह मैं आपको ये भी बताती चलूं कि खुदा ना खास्ता अगर KPK में भी ज्यादा नुकसान होता है, इस वक्त ये नहीं चाहते कि वफाक ऑपरेशन करे। इस वक्त ये कहते हैं कि स्टेक होल्डर्स को साथ लेके चलें, क्योंकि दे डोंट वांट दैट। अगर अमन कायम होगा, अगर कोई अच्छा वफाक के जितने हमारे ऑपरेशंस होंगे उनकी अच्छे आउटकम्स होंगे, तो इनको इस बात की प्रॉब्लम है कि ये कई क्रेडिट वफाकी हुकूमत को, हमारे इंस्टीट्यूशंस को, हमारी एस्टैब्लिशमेंट को मिल गया, तो हमारे पास क्या बचेगा? That is the only reason they don't want it. नाज़रीन, यहाँ पे लेते एक ब्रेक, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें शेर अली अरबाब साहब से और आमना हसन शेख साहिबा से। मुझे एहतजाज के हवाले से भी बता दें। देखिए, एहतजाज के हवाले से तो मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि इनका एहतजाज पाकिस्तान के ऊपर हमले के अलावा कुछ नहीं।
یہ آج کی بات نہیں ہے, یہ میں پہلے بھی آپ کے شو میں بارہا کہہ چکی ہوں کہ ان کا احتجاج جو ہے وہ صرف اور صرف اس لیے ہوتا ہے کہ پاکستان کو کسی نہ کسی طرح ون وے اور دی ادر نقصان پہنچایا جا سکے. آئی کین گیو یو اے لسٹ. جس وقت چائنیز پریزیڈنٹ پاکستان آ رہے تھے اس وقت انہوں نے احتجاج کیا, ازبیکستان کے ہیڈ آف دی اسٹیٹ آ رہے تھے, آذربائیجان کی, جب کوئی فورن ڈگنیٹری پاکستان آتا ہے یہ احتجاج کرتے ہیں, جب پاکستان کے اندر کرکٹ واپس آتا ہے یہ احتجاج کرتے ہیں, جب سی پیکس آتا ہے تب یہ احتجاج کرتے ہیں. اور تو اور دا ہائٹ آف ایوری تھنگ کہ جس دن 14 اگست کا دن ہے, جس دن ہم 14 اگست مناتے ہیں پاکستان کی انڈیپینڈنس کا دن, ہم اس دن اپنے آپ کو پی ایم ایل این, پی ٹی آئی, پیپلز پارٹی, مسلمان, ہندو, سکھ, پنجابی, بلوچ سے بالا تر ہو کے پاکستانی سمجھ کے پاکستان کا دن بناتے ہیں. یہ لوگ اس دن بھی احتجاج کرتے ہیں کیونکہ یہ ان کا وہ ایک ون پوائنٹ ایجنڈا ہے, صحیح. پاکستان کو اور پاکستانیوں کو توڑنا. اس لیے ان کا احتجاج وہی سب کچھ. اور احتجاج میں نکلے گا کون؟ ایک میں بات عارفہ ضرور کہنا چاہتی ہوں, جب یہ سندھ گئے تو انہوں نے سندھ جا کے یہ ڈرامہ کیا کہ جی سندھ حکومت نے ہمیں کچھ نہیں کرنے دیا. یہ پنجاب آئے تو انہوں نے پنجاب حکومت کے اوپر الزام لگایا کہ جی پنجاب میں ہمیں کچھ نہیں کرنے دیا. اگر ان کی اتنی اسٹریٹ پاور ہے کے پی کے میں تو نکال لینا وہ 10 لاکھ لوگوں کا سنامی جو نکلنا ہے کے پی کے میں, تو ان کی اپنی حکومت ہے. چلو ہم تو بہت برے تھے, کے پی کے میں بھی نہیں نکل رہے لوگ. It is just unfortunate and they صحیح. have to accept this reality now. یہ اب آمنہ صاحبہ مجھے اب یہ شیر علی ارباب صاحب سے اس کے اوپر رسپانس لینے دیں. جی شیر علی ارباب صاحب, سر آپ لوگ کیوں یہ مجھے بتائیں کہ آپ کا فیبروری 8 کے احتجاج کا کیا پلان ہے؟ جی دیکھیں فیبروری 8 میں جو ہے جس طرح محمود خان صاحب نے کہا ہے شٹر ڈاؤن ہوگا. پشاور میں جو ہے ہم یہ بھی پلان کر رہے ہیں کہ جو ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا ہے, بی اے میڈم جو ہے انہوں نے اتنی بڑی کہانی کر دی. یا تو ان لوگوں کو عوام سے ہی پرابلم ہے, بیکاز جو ایکچوئل مینڈیٹڈ الیکٹڈ گورنمنٹ ہیں انہی کو یہ لوگ اینٹی اسٹیٹ کہہ رہی ہیں. ہم کے پی میں بھی ہماری الیکٹڈ گورنمنٹ ہے, پنجاب میں بھی ہمارے ساتھ سب سے زیادہ ریگنگ ہوئی ہے. یہ تو ان کانسٹیٹیوشنل ان الیکٹڈ لوگ ہیں. ایتھیکلی تو ان کو یہ باتیں کرنی بھی نہیں چاہیے, لیکن چلیں اف دے وانٹ ٹو ڈو سم ٹاکنگ پوائنٹس اینڈ میک سم ووٹ کرتے پھریں. اور مطلب ہے کہ جس کو عوام نے ووٹ دیا وہ انٹی پاکستان ہے. جو کسی اور کے کندھوں پہ بیٹھ کے آیا وہ جو ہے وہ پرو پاکستانی ہے. این اے 130 نواز شریف صاحب کا رات کو 12 بجے 2 بجے اصغر جو یہ آر او چینج ہوا بیکاز وہ ریزلٹ چینج نہیں کر رہے تھے. یہ لوگ دے ہیو اے گول ٹو ایکچولی ٹیل پیپل کہ جی یہ پرو پاکستانی اور یہ اینٹی پاکستانی ہے. جہاں تک 8 فروری کا احتجاج ہے وہ ہوگا, وہ ہمارا حق ہے, وہ ہم کرتے رہیں گے. اور آئین اور قانون کے اندر ہوگا, پرامن ہوگا, اور اس سے نہ ہمیں کوئی روک سکتا ہے نہ کچھ کر سکتا ہے. پنجاب میں جب چیف منسٹر گئے, بلکہ جبکہ ہمارے اچکزئی صاحب گئے یا اس کے علاوہ بھی اگر ہمارے کوئی لیڈرز گئے, ان کے گھروں کو بھی جہاں پہ وہ رہتے تھے یا جہاں پہ وہ مہمان تھے وہاں پہ بھی اسپیشل برانچ والے پہنچ جاتے تھے, ان کے ہوسٹ کو تنگ کرتے تھے. یہ تو حال ہے وہاں پہ. پیور فیشزم. سندھ میں comparatively people party was welcoming, they were forthcoming because وہ political party ہے, اور وہ جو ہے کم از کم سندھ میں ان کی اپنی ایک مینڈیٹڈ حکومت ہے. پنجاب میں تو حکومت ہی جو ہے وہ ریک کر کے وہ کر کے آئی ہوئی ہے. سر اب وقت کا ذرا کم لے گیا, مجھے آمنہ شیخ صاحبہ سے رسپانس لینے دیجیے گا, معاف کریے گا وقت بالکل کم ہے. آمنہ شیخ صاحبہ 1 منٹ ہے جی, پلیز بی ویری کوئک. کہنا چاہ رہی ہوں سب سے ضروری تو کہ انہوں نے کہا کہ ہمیں ہمارے لوگ وزٹ کرنے آئے تو تنگ کیا گیا سارا کچھ. میں پرسنلی وہاں پہ موجود تھی. اگر اس بات میں جائیں گے تو میرا خیال ہے بہت بات لمبی ہو جائے گی کہ تنگ کس نے کیا اور کس نے نہیں کیا. آپ لوگ بھی اسمبلیوں کے ممبر بھی ہیں, سینیٹ میں, نیشنل اسمبلی میں, پروونشل اسمبلیز میں, ہر جگہ کے پروٹوکالز ہوتے ہیں. انفارچونیٹلی ان کی پارٹی کو تو آتا ہی نہیں ہے, نہ اپنی عزت کروانی آتی ہے, نہ اداروں کی کرانی آتی ہے, نہ اس ادارے کی آتی ہے جس کے خود ممبر بن کے بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ یہاں پہ بھی آ کے جو پورا تماشا ہوا وہ انہوں نے خود کیا, وہ ہم نے نہیں کیا. اگر آپ 20 لوگوں کی لسٹ دے کے 40 لوگوں کو لے کے آ جاتے ہیں اور وہ 40 لوگ وہاں پہ آ کے گنڈا گردی بھی کرتے ہیں, غلط زبان بھی استعمال کرتے ہیں, تو آپ صرف ہماری ذات کا کچھ نہیں گیا. وہ اسمبلی, وہ ایوان پاکستان کا ہے. وہاں کی اگر آپ بے حرمتی کر رہے ہیں تو آپ کی اپنے جو ممبرز ہیں ان کی بھی بے حرمتی ہو رہی ہے کیونکہ وہ بھی اسی ایوان کے ممبرز ہیں. سو پلیز خدارا عوام کو بے وقوف بنانا چھوڑ دیں. پاکستان کی عزت کریں گے تو آپ کی بھی عزت ہوگی. آپ کی عزت پاکستان کے نام سے ہی جڑی ہے. بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں کا, انہوں نے ہمارے لیے نکالا. ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے موسم کی.
वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में भी हम बात करेंगे किसी चीज़ में शिद्दत आने की, मगर वो सिर्फ मौसम है। इस दफ़े हमने देखा कि मुल्क में बर्फ़बारी भी हुई है और जो एक्सपर्ट्स हैं वो हमें बता रहे हैं कि जो टेम्परेचर्स भी देखे गए, जो सर्दी के हवाले से वो भी काफ़ी रिकॉर्ड ब्रेकिंग जिनको कहते हैं, और इसके साथ साथ बहुत से ऐसे इलाके हैं जिनमें काफ़ी अरसे के बाद बर्फ़बारी भी हुई है। इसमें ऑब्वियसली बलूचिस्तान का पहले सबसे ज़िक्र आएगा कि वहाँ बताया जा रहा है कि नौशकी का जो रेगिस्तान का इलाका है वहाँ 20 साल के बाद बर्फ़ पड़ी है। इसी तरह क्वेटा शहर में 4 साल के बाद, और ज़ियारत कलात के जो इलाके हैं वहाँ भी शदीद बर्फ़बारी देखी गई है, साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा के भी कुछ इलाकों में। बात करें इस्लामाबाद की तो मरगला की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ भी बर्फ़बारी के आसार देखे गए हैं, और इसी तरह गलियात हैं। मगर दूसरी तरफ दुनिया में भी इस वक्त अगर नज़र दौड़ाएं तो हर तरफ से यही ख़बरें आ रही हैं कि चाहे वो अमेरिका हो, अमेरिका का जो ईस्ट कोस्ट है वहाँ भी बहुत तूफ़ान और बारिश देखी गई है, जिससे ब्रेकडाउन्स भी हो रहे हैं। ये क्या अब हम इस इशू पे बात करेंगे कि क्या सचमुच इस दफ़े जो बर्फ़बारी और टेम्परेचर पाकिस्तान में देखे गए वो ऐसे हैं कि बहुत अरसे के बाद ऐसा देखा गया है, या हमें सिर्फ क्योंकि इतनी देर से और इतनी ब्रेक के बाद बारिश और बर्फ़बारी होती है कि वो उसकी वजह से लग रहा है। इस पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है दानिश बेग साहब, ये माहिर हैं मौसमियात के। वेलकम टू द शो सर। जी दानिश साहब, बर्फ़बारी हुई बहुत से इलाकों में, तो बताया हमें यही जा रहा है कि बहुत अरसे के बाद न सिर्फ बर्फ़बारी हुई है बट टेम्परेचर्स भी बहुत रिकॉर्ड ब्रेकिंग जिसको कहते हैं। किस हद तक ये एक एक्यूरेट पिक्चर है जो पाकिस्तान में इस वक्त हाल है मौसम का? हाँ, तो जैसे ये बर्फ़बारी का सिलसिला था तकरीबन 22 जनवरी से शुरू हुआ था और अभी तक असरअंदाज हो रहा है, सेकंड वेव है इसकी। तो जैसे अभी आपने बात की कि बलूचिस्तान में गैर मामूली बर्फ़बारी हुई है, तो क्वेटा शहर में तकरीबन 2020 के बाद, क्वेटा शहर में 2020 के जनवरी में 1 फुट बर्फ़ पड़ी थी, तो उसके बाद अभी अच्छी बर्फ़बारी हुई है। इस तरह नौशकी का जिक्र किया, कलात का, तो अच्छी बर्फ़बारी हुई है। तो बेसिकली जो हमारे रीजन है यहाँ पे, जब कोल्ड जिस तरह का जो स्पेल आता है तब आता है जब कोई कोल्ड वेस्टर्न डिस्टर्बेंस हमारे पास डायरेक्ट सेंट्रल एशिया से आ रही होती है। अच्छा। तो मानसेरा की बात करें, एबटाबाद की बात करें, सिटी की, और मुजफ्फराबाद सिटी में वहाँ पे तकरीबन 10 साल बाद बर्फ़बारी हुई है। लास्ट बर्फ़बारी वहाँ पे हुई थी फरवरी 2016 में। तो बात यह है कि क्या, अब सवाल ये है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से हो रहा है या नॉर्मल है या क्या है। तो पिछले जो 3-4 साल थे उसमें तो बर्फ़बारी बिल्कुल नहीं हुई, और ये जो हमारे रीजन्स हैं कोयटा वगैरह, यहाँ पे पास्ट में जब क्लाइमेट चेंज नहीं था या इसके असरात कम थे तो रेगुलर बर्फ़बारी हो जाती थी। तो अब पिछले कुछ सालों में वो इवेंट्स कम होते जा रहे हैं, उनकी फ्रीक्वेंसी कम होती जा रही है। तो अब इस साल बड़े अरसे के बाद इस तरह की बर्फ़बारी देखने में आई है, जिसमें हमारे पास ख़ुसूसन जो सेंट्रल कश्मीर के एरियाज़ हैं, बाग के रीजन हो गया, और साथ साथ रावलाकोट के एरियाज़, यहाँ पे बड़े तकरीबन 2008 के बाद इस तरह की बर्फ़बारी देखने को मिली है। तो सर क्योंकि ये हम आपसे इशू डिस्कस करते रहते हैं तो दो एस्पेक्ट्स हैं हमारी अब सर्दियों के। एक ये कि बारिश और बर्फ़बारी बहुत देर से होती है, दिसंबर की बजाय वो जनवरी के आखिर में हम देखते हैं, जिसकी हवाले से ये भी इशू है कि जो पहाड़ के ऊपर बर्फ़बारी होती है, बकौल जो आपने ही बताया था कि वो फिर इतनी सेट नहीं होती, तो मेल्ट ज़्यादा होता है। इस दफ़े भी क्या वही फिनोमिनन आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि क्योंकि इतनी देर से बर्फ़ हुई है वो सेट नहीं होगी काफ़ी? विल वी ऑल्सो फेस दिस प्रॉब्लम? जी बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि जो बर्फ़बारी इनिशियल सर्दियों में होती है, दिसंबर में टेम्परेचर्स नॉर्मली डाउन होते हैं, और जब जनवरी में बर्फ़बारी है, जैसे जनवरी का बिल्कुल लास्ट और फरवरी का शुरू है, तो ये जो बर्फ़ पड़ी है या जो पहाड़ों पर स्नो कैप जो माउंटेन्स वहाँ पे जो रिसेंट स्नोफॉल हुई है, ये अब इस तरह सस्टेन नहीं कर पाएगी अपने आप को, ज़्यादा जल्दी मेल्ट होगी, और उसके मेल्ट होने से हमारे पास जो रिवर इनफ्लोज होते हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो ये मतलब इतनी कारामद बर्फ़बारी नहीं है, अगर ये थोड़ी सीज़न में पहले होती तो ज़्यादा कारामद होती, ये बस राब्ता सड़कें मुनक़ता ही इसने की है। तो ये सो आप कह रहे हैं कि एक पैटर्न तो यानी कि कुछ थोड़ा पुराना वाला हम कह सकते हैं कि वापस आया कि बर्फबारी का, बट जो ताखीर है वो पैटर्न नया ही चल रहा है। वो नया ही है, और वो हमारी अब क्लाइमेट का हिस्सा बन चुका है कि हमारे पास अब सर्दियां लेट आएंगी, और जो इवेंट्स होंगे, जैसे मैं पहले भी हम बात करते हैं मानसून में बात करते रहे कि क्लाइमेट चेंज का सबसे जो बड़ा एक शाखसाना आप समझ लें वो यही है कि जो इवेंट्स हैं उनकी फ्रीक्वेंसी कम होती जा रही है, लेकिन जब भी होते हैं तो इंटेंसिटी काफ़ी ज़्यादा होती है, चाहे वो मानसून की बारिशें हो चाहे इस तरह की बर्फबारी हो। तो सर अब आगे हाउ लॉन्ग डू यू एक्सपेक्ट द विंटर स्पेल टू लास्ट? क्योंकि एक जो क्लाइमेट चेंज की तब्दीली है जिसके ऊपर बात ये भी होती है कि एक तो सर्दियाँ देर से आती हैं, फिर
مگر پھر ایک دم گرمی بھی آ جاتی ہے, تو وہ جو ان بٹوین پیریڈ ہوتا ہے وہ بھی بہت کم پاکستان میں اب دیکھنے کو ملتا ہے. کیا اب اس سال بھی آپ یہی ایکسپیکٹ کریں؟ تو ابھی جیسے ہم نے دسمبر میں بات کی تھی کہ جب ہم اس وقت بارشیں نہیں ہو رہی تو لانینا کا فیکٹر کافی ڈومیننٹ تھا, تو اب وہ آہستہ آہستہ ویک جب ہو رہا ہے تو بارشیں اور برف باری کا سلسلہ شروع ہوا ہے. تو ہسٹوریکلی جو ڈیٹا ہے وہی بتاتا ہے کہ جب بھی لانینا اس طرح ویک ہوتا ہے تو ہمارے پاس اسپرنگز میں رینز کافی زیادہ ہوتی ہیں. تو اسی کے مطلب تناظر میں کہ ہمارے پاس اب فیبرری میں, مارچ میں جیسے رمضان بھی آ رہا ہے, تو امید یہی ہے کہ یہ جو ویسٹرن ڈسٹربنسز آ رہی ہیں یہ آتی رہیں گی, اور گرمیاں فی الحال اس طرح جلدی نہیں آ رہی, تھوڑی تاخیر سے ہی ہیں. ٹھیک ہے. اور سر آبویسلی بہت ذکر اس وقت ہو رہا ہے جو طوفان یا برف باری ہم امریکہ میں بھی دیکھ رہے ہیں, از دیٹ آلسو ایکسیپشنل؟ کیونکہ ہمیں بار بار بتایا جا رہا ہے, چاہے یورپ کا بھی اگزامپل ہو, خاص طور پہ ایسٹ کوسٹ امریکہ کا, کہ بہت برف باری ہو رہی ہے, پاور بریک ڈاؤنز کا بھی ذکر آیا ہے. یہ بھی کیا کلائمیٹ چینج ہے؟ کوئی شدت وہاں بھی بڑی ہے جیسے ہماری طرف ہے؟ اب جو امریکہ میں جس طرح برف کے طوفان آتے ہیں, ایک فینومینا ہے پولر ورٹکس, جو ہمارے پاس آرٹک ریجن ہے جیسے گرین لینڈ کا بڑی آج کل ذکر ہے, تو اس کے اراؤنڈ جو ہے پولر ورٹکس ہے, ایک مطلب جو فریجڈ ایئر ہے یا کولڈ ایئر ہے وہ پیک ہوتی ہے. تو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے تھوڑی تھوڑی وہ جو ہے آپ سمجھ لیں وہاں سے ایئر جو ہے کبھی کبھی امریکہ کی طرف بھی آتی رہتی ہے, تو وہ اپنے ساتھ برف کے طوفان اس طرح کے لاتے ہیں. تو ابھی 2 سال پہلے اس طرح کا طوفان آیا تھا, تو اس کی انٹینسٹی بڑھتی جا رہی ہے. لیکن اب یہ جو طوفان ہے, جیسے ہمارے پاس اب سردیوں کی بارشیں کم ہوتی جا رہی ہیں, وہاں پہ اس طرح کے طوفان نارمل بنتے جا رہے ہیں, تو ان کا کلائمیٹ الگ چینج ہو رہا ہے, ہمارا الگ ہو رہا ہے. سو یہ جو اب انٹینسٹی یا شدت ہم دیکھ رہے ہیں سردیوں کی امریکہ میں, یورپ میں, یہ بھی کلائمیٹ چینج یہ کلائمیٹ چینج ہے. اور پھر کلائمیٹ چینج جب ہوتا ہے تو نیو کلائمیٹ جو اپنے آپ کو اسٹیبلش کر لیتا ہے. اور امریکہ کا زیادہ تر جو آبادی کا ریشو ہے وہ ایسٹرن کوسٹ پہ زیادہ ہے, کیونکہ ویسٹ میں تو نیواڈا وغیرہ یا کیلیفورنیا, وہاں پہ آبادی نہیں ہے. تو زیادہ تر جب بھی طوفان ایسٹ کوسٹ میں آتا ہے تو آبادی جب زیادہ ہوتی ہے تو پھر زیادہ لوگ متاثر ہوتے ہیں. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.